हे हाय नमस्कार सत श्री अकाल अस्सलाम वालेकुम और स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। देखिए आज का जो वीडियो होने वाला है वो है अराइवल साइंस ऑफ इमाम मेहदी। देखिए जो भी इंसान इस्लाम से जुड़ा हुआ है या फिर उनको थोड़ा सा भी इस्लाम के बारे में नॉलेज है, देखिए हमारी नॉलेज तो इतनी नहीं है मगर इतना तो हमें भी पता है कि कुरान जो पाक किताब है उस वहां पर भी इनके जो अराइवल है उसके बारे में बताया गया है। तो आज का देखिए ये वीडियो है अराइवल साइंस ऑफ इमाम मेहदी एंड हदिया ऑफ प्रॉफिट इन उर्दू हिंदी एंड ऑफ द टाइम। तो वीडियो जल्दी से शुरू करते हैं भाई, मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ इनके बारे में जानने के लिए। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। डिस्कवर द वर्ल्ड के मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन गिरामी, क़यामत का ज़हूर पज़ीर होना और इस दुनिया का ख़त्म हो जाना और एक नए जहां का वजूद में आना जहां हर एक को अपने अपने आमाल का हिसाब देना है और फिर जन्नत जहन्नुम के फैसले, ये तमाम वो बातें हैं जिन पर आज तक कुरान और हदीस और मुख्तलिफ किताबें अपने अपने लिहाज से तशरीह करती नजर आती हैं। लेकिन कयामत के कायम होने से पहले कुछ अहम निशानियां हैं जिनका ज़हूर पजीर होना बरहक करार दिया गया है, जिनमें से अक्सर पर हम पहले भी बात कर चुके हैं। लेकिन इनमें से चंद अहम बातें और निशानियां जो बाकी थीं, उनमें से एक हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर भी है, जिनका ज़हूर कयामत के सरबस्ता राजों में से एक अहम राज ही समझा जाता है। दोस्तों, इमाम मेहदी कौन है, किस रूप में आएंगे, कब आएंगे और उनकी आमद के बाद क्या होगा, ये वो बातें हैं जिन पर हर फिरका ही अपने अपने तर्ज और अपने अपने अकायद के मुताबिक बहस करता नजर आता है। मसलन शिया कौम के मुताबिक इमाम मेहदी का ज़हूर बहुत पहले हो चुका है और इस पर वो अपने लिहाज से शवाहिद भी पेश करते हैं, लेकिन सुन्नी हजरात इस बात से इख्तिलाफ करते नजर आते हैं। बहरहाल हम किसी फिरके के हिसाब से नहीं बल्कि तारीख और तहकीक के मुताबिक और कुरान और अहादीस की रोशनी में इस पर बहस करेंगे। ख़वातीनो हजरात, इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर तो बरहक है और इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अपनी अहादीस मुबारका में बता दिया था और इनके ज़हूर के मुतल्लिक अबू दाऊद, इब्ने माजा और तिरमिज़ी की अहादीस में मुफस्सल बयान भी किया गया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बार हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से फरमाया था कि एक वक्त आएगा जब हर तरफ फितना और फसाद होगा, लोग दीने हक छोड़ बैठेंगे। उस वक्त एक शख्स जो फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की नस्ल में से होगा, वो दुनिया में आएगा और हर तरफ अमन व अमान फैला देगा। इसी तरह एक बार बाब इल्म यानी सैयदना अली अल मुर्तजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि एक बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि दुनिया में एक दिन आएगा जब मेरे खानदान में से एक फर्द उठेगा और दुनिया को इंसाफ से भर देगा। वो मेरी नस्ल में से होंगे और उनका नाम मेरे नाम पर होगा और उनके वालिद का नाम मेरे वालिद के नाम पर होगा। दोस्तों, इमाम मेहदी का असली नाम, शख्सियत और हुलिया कैसा होगा, इसके बारे में मुख्तलिफ जगह जो इरशादात होते हैं उनके मुताबिक इनका असल नाम इमाम मोहम्मद अब्दुल्ला होगा। मेहदी इनका लक़ब होगा जिसके मानी हिदायत याफ्ता खलीफा के हैं। इनका चेहरा नूर की मानिंद चमक रहा होगा और नाक ऊंची होगी, दोनों भौं के दरमियान कदरे फासला होगा और आंखें सुरमगी होंगी और उम्र 15 से 25 साल होगी। इनकी शख्सियत और कायदाना सलाहियतें बिल्कुल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मानिंद होंगी और जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में इस्लाम फैला फूला था, ऐसे ही इनके दौर में फैलेगा। नाज़रीन, इनकी आमद के मुतल्लिक बयान होता है कि जब दुनिया जंगों और फितने फसाद से दोचार होगी, हर तरफ मजालिम के पहाड़ टूट रहे होंगे, मदीना और मक्का के बाहर फितना और फसाद बर्पा होगा, खाना काबा पर हमले हो रहे होंगे, इस वक्त एक शख्स तमाम तर कायदाना सलाहियतों से लेस और जदीद टेक्नोलॉजी से रूशनास दुनिया में ज़हूर पजीर होगा। इनकी आमद के वक्त तो किसी को यह अंदाजा नहीं होगा कि यही इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम है जिनका जिक्र अहादीस में हो चुका है।
لیکن بعد میں جب دنیا میں امن و آشتی قائم ہوگی تو دوران حج وہ خود کو ظاہر کریں گے، اور وہی وہ وقت ہوگا جب لوگ جوگ در جوگ ان کے پاس حاضر ہوں گے اور ان کے ہاتھ پر بیعت کریں گے، کیونکہ مسلمانوں کے لیے یہ حکم ہے، جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ ایک دور آئے گا جب دشمنان اسلام مسلمانوں کو اس طرح قتل کریں گے جیسے کھانے والے کھانے کے برتنوں پر ٹوٹتے ہیں، اور اس وقت اگر تم مہدی کو دیکھو تو ان سے بیعت کر لینا، چاہے تمہیں برف پر گھسیٹ کر ہی کیوں نہ جانا پڑے، کیونکہ وہ اللہ کا خلیفہ ہوگا۔ ابو داؤد۔ ناظرین گرامی، روایت و احادیث کے مطابق ان کی آمد ایسے وقت پر ہوگی جب جنگوں کا دور ہوگا، یعنی وہ جنگوں کے پس منظر میں تشریف لائیں گے، اور آخری صلیبی جنگیں بھی انہی کے دور میں ہوں گی، اور یہ جنگیں اپنے گہرے اثرات چھوڑیں گی۔ یہ ایسا وقت ہوگا جب مدینہ تباہ ہو رہا ہوگا اور یروشلم پھل پھول رہا ہوگا۔ امام مہدی علیہ السلام مکہ سے مدینہ کی طرف چلیں گے، فوج کے لشکر مکہ اور خانہ کعبہ کو تباہ کرنے کے لیے آ رہے ہوں گے، تو انہیں زمین میں دھنسا دیا جائے گا، اور لوگ کسی امام کے بغیر حج کر رہے ہوں گے، اور منا کے مقام پر جنگ ہوگی، ہر طرف فساد مچے گا۔ ایسی صورتحال میں ان کا ظہور ہوگا کہ لوگ انہیں دیکھتے ہی ان کے ساتھ بیعت کریں گے، لیکن کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو منافقین میں سے ہوں گے، اور وہ ان کا ساتھ چھوڑ دیں گے۔ آپ علیہ السلام برائی سے جنگ کریں گے اور فتنے کو ختم کرنے کے لیے پوری طرح میدان میں اتریں گے، انہیں شہید کرنے کی کوششیں بھی کی جائیں گی، لیکن اللہ کا یہ خلیفہ برائی کا خاتمہ کر کے رہے گا۔ اس کے علاوہ بعض جگہ ان کی آمد سے متعلق کچھ اور بھی نشانیاں بیان ہوتی ہیں۔ مثال کے طور پر رمضان میں 2 بار سورج گرہن کا ہونا، جو کہ محققین کے مطابق ایک ہی سال یا مہینے میں ہونا ناممکن ہے۔ دوستو، اس کے علاوہ مشرق سے ایک ستارہ نکلے گا جو 14ویں کے چاند کی طرح چمکتا ہوگا۔ تاریخ کے مطابق یہ ستارہ پہلے انبیاء کے دور میں اہم اوقات میں نکلا کرتا تھا، جیسے فرعون کے لشکر کے تباہ ہونے، نوح کی کشتی کے چلنے اور قوم کے تباہ ہونے کے وقت ظہور پذیر ہوتا تھا۔ ترجمان رسول حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ کالے جھنڈے والے خراسان سے آئیں گے اور ہر طرف اپنے پرچم لہرا دیں گے۔ یہ وفد امام مہدی کا ہوگا، جو ان کی سپہ سالاری میں ہر طرف اپنی طاقت کا سکہ جما دے گا۔ ناظرین گرامی، اب جیسا کہ ان احادیث کے مطابق ان کی آمد جنگوں کے دور میں ہوگی، تو عین ممکن ہے کہ دنیا کی تیسری عالمی جنگ انہی کی سربراہی میں لڑی جائے، جس کے بارے میں روز نئے نئے انکشافات ہوتے رہتے ہیں۔ موجودہ محققین کے مطابق امریکہ، جو اپنی سپر پاور آہستہ آہستہ کھو رہا ہے، ایک وقت میں مشتعل ہو کے وہ مسلمانوں سے عظیم جنگ کرے گا، جس کو تیسری عالمی جنگ کے نام سے جوڑا جاتا ہے۔ اب اس تیسری جنگ اور امام مہدی کا ظہور ان کڑیوں کو آپس میں کسی حد تک ملاتا ہے، اور مستقبل قریب میں کیا ہونا ہے، کن اوقات میں ہونا ہے اور کیسے ہونا ہے، اس کا علم تو صرف اللہ کے پاس ہے اور وہی جاننے والا ہے۔ خیر، ہماری دعا یہ ہے کہ ہم ایسے واقعات میں ایمان والوں میں شمار ہوں اور اللہ کے ہاں اسی حالت میں اٹھائے جائیں۔ دیکھیے، یہاں پر بتایا گیا ہے کہ جو امام مہدی ہے ان کا جنم کب ہونے والا ہے، اور ان کا مطلب ایک ڈسکرپشن کیسا ہوگا، وہ کیسے دکھیں گے، ان کی عمر کیا ہوگی، یہ ہم نے اس ویڈیو کے مادھیم سے جانا ہے۔ دیکھیے، نہ ہی صرف اسلام میں، ہندوازم میں بھی یہاں پر مانا گیا ہے کہ ایک افطار ہوگا، اور کل کی افطار ہوگا، رائٹ، کل کی افطار ہوگا یہاں پر، اور وہ جو آئیں گے، وہ جب آئیں گے جب بہت زیادہ یہاں پر جیسے کہ قیامت آ چکی ہوگی، لوگ باغ ایک دوسرے کو کاٹنے لگ جائیں گے، یا پھر انسان کو کھانے لگ جائے گا، جہاں جس دنیا میں کوئی بھگوان کو نہیں مانے گا، اس سمے میں یہ افطار یہاں پر ہوں گے۔ اور یہی اسلام میں بھی ایسا بتایا گیا ہے کہ جب اسلام نہیں پڑھی جائے گی، اسلام کو ماننے والے بہت کم ہو جائیں گے، لوگ باغ بہت زیادہ قتل عام مچا دیں گے، جب ان کا افطار، ان کا جو ارائیول ہے اس سمے پر ہوگا۔ تو بہت ہی اچھا آج کے ان ڈسکور دی ورلڈ ویڈیو یوٹیوب پر جو ہمیں ملا ہے، ان کے مادھیم سے ہمیں جاننے کے لیے ملا ہے، تو ہم بہت زیادہ شکر گزار ہیں ان کے۔
कि आपने ये वीडियो बनाई और हमें एक चांस दिया आपके वीडियो पे रिएक्शन देने का। बहुत ही अच्छा ये वीडियो था, बहुत ही नॉलेजेबल ये वीडियो था, हमें तो बहुत मजा आया। बहुत मजा, मतलब बहुत इतना इंटरेस्टिंग था ना कि मतलब बहुत डीप में ऐसे घुस ही गए दोनों देखने के लिए। तो चलिए बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे नए वीडियो के साथ में बहुत ही जल्द। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए, कमेंट्स करके भी बताएं हमें। चलिए नमस्कार, फिर मिलेंगे जल्दी नए वीडियो के साथ।